नासिर कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर है। गुज़िश्ता दिनों हम सदारती निज़ाम से मुताल्लिक़ एक गुफ्तगू कर रहे थे जो अधूरी रह गई थी। कोशिश ये थी कि आज उसको मुकम्मल कर लिया जाए, लेकिन हालात और सिनेरियो इतनी तेज़ी से तब्दील हो रहा है कि हर वक्त एक नई चीज़ होती है, उस पर वो अहम महसूस होती है और सोचते हैं कि उस पर हम गुफ्तगू कर लें। मेरे हमरा हैं जनाब शेख अलाउद्दीन साहब। कल सुप्रीम कोर्ट ने MQM की एक आईनी पिटीशन निपटाई और उसका महफूज फैसला सुनाया। ये फैसला सुप्रीम कोर्ट की एक बेंच ने किया था और उसके मुताबिक सिंध हुकूमत को मुख्तलिफ तरह की हिदायत दी गई थी और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनकी वजाहत की गई है। हरचंद के उस पर अभी अवामी बहस इतनी ज़्यादा शुरू नहीं हुई है और नाज़रीन की मालूमात के लिए हम चाहेंगे कि हम इस पर गुफ्तगू करें और दावत देंगे कि अगर आपको इस सिलसिले में कोई अहम नुक्ता आप समझते हो तो आप भी हमें उससे आगाह करें। इस वीडियो को देख के अपनी राय से भी आगाह करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर इस तरह के मौज़ूआत पर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन, ये आज के अखबार में जो ख़बर है उस ख़बर के मुताबिक इसकी हेडिंग है कि सिंध में बल्दियाती इदारों को माली, इंतज़ामी और सियासी अख्तियारात दिए जाएँ। आइए शेख अलाउद्दीन साहब से पूछते हैं कि ये जो अहकामात हैं इनके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, क्या अवामी तौर पे इसका क्या असर पड़ेगा, सियासी तौर पे इसका क्या असर पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया है कि आइन का आर्टिकल 140A सिंध हुकूमत उस पर अमल करे। शेख साहब, ये आर्टिकल 140A क्या है और इसके मुताबिक बल्दियाती इदारों को क्या क्या अख्तियार हासिल होते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो निहायत करम वाला है। बात तो ये है कि इस निज़ाम के लिए हमने और आपने मिलके और भी साथी थे, 20-22 साल से तकरीबन हो चुके हैं ये शुरू किया हुआ था। गालिबन 88 में घाची हाल मलिर में 98 में माफ कीजिएगा 98 में घाची हाल में एक जलसा किया गया था इसी शहरी हुकूमत पर और उसमें दावत दी थी जनाब इमरान खान साहब को, जो इस वक्त वजीर आज़म पाकिस्तान हैं। उसके तमाम प्रूफ है हमारे पास। आरिफ अलवी साहब भी मौजूद थे। आरिफ अलवी साहब भी मौजूद थे, तमाम लीडरान उनके मौजूद थे तकरीबन। उसमें हमने जब ये तकरीर की तो बाजवाब देते वक्त वजीर आज़म साहब ने ये कहा था कि ये निज़ाम तो मैं भी चाहता हूँ, इंशाअल्लाह ताला जिस वक्त हम हुकूमत में आएंगे तो यही निज़ाम आएगा। ये गरीबों का निज़ाम है, ये इलाके का निज़ाम है। झाड़ू लगाने वाला खुद झाड़ू दे की जगह मौजूद हो, वो खुद वही रहायश पजीर हो, हर चीज़ मुकामी होगी, मुकामी हुकूमतें होंगी। अब मुकामी हुकूमतों का मकसद ये नहीं कि खाली मुकामी हुकूमतें बना दी। मुकामी हुकूमत का मकसद ये वही है कि मुकामी पुलिस होगी, मुकामी अफसरान होंगे। इस शहरी हुकूमत के हुदूद में इस शहर से बाहर का आदमी मुलाजमत नहीं कर सकता है कानून के मुताबिक। तो यहाँ पुलिस, DC, AC जितने अफसरान हैं वो सब उसूली तौर पर मुकामी हुकूमत में होंगे और मुकामी लोग होंगे। अच्छा शेख साहब, देखिए आर्टिकल 140A जो है वो ये कहता है कि हर सूबा, इस आर्टिकल में दर्ज है, जैसा मैं इसका तर्जुमा पढ़ रहा हूँ, कि हर सूबा अक़ामी हुकूमतें कायम करेगा, सियासी, इंतज़ामी और माली जिम्मेदारियाँ निचली सतह तक ले जाकर मकामी हुकूमत के नुमाइंदों को तफवीज़ करेगा। ये बैन वही निज़ाम है जो आप फरमा रहे हैं, वही चीज़ है तकरीबन। कोई ये अल्फाजों के हेर फेर है, कानून दान ने ये छापाया है गवर्नमेंट में,
ہم جو عوامی آدمی ہیں ہمارے مطابق یہ ہے کہ ہم جہاں رہتے ہیں رہائش پذیر ہیں وہاں کے تمام چیزیں مثلا دودھ ملاوٹ گھی ملاوٹ ہر چیز میں صحت خراب ہو رہی ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، صرف تنخواہ لے کے لوگ چلے جاتے ہیں، چھٹی لے کے باہر چلے جاتے ہیں، 6 مہینے آتے ہی تنخواہ چلتی رہتی ہے، تو سبھی لوگ سیٹ ہوتے ہیں، سبھی اپنے اپنے حصے لیتے ہیں۔ ناظرین، ہم ایک گفتگو کے دوران ہم چاہیں گے کہ ہم ایک ذکر یہ بھی کریں کہ اسی آرڈر میں، اسی حکم میں سپریم کورٹ نے سندھ لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2013 کے آرٹیکل 74 اور 75 کو کالعدم قرار دیا۔ میں نے جو سرچ کرنے کی کوشش کی تو اس کے مطابق جو میں ٹیکنیکل آدمی نہیں ہوں، لا کا بھی شخص نہیں ہوں، مجھے معلومات اس بارے میں اتنی ہے جتنی ایک عام آدمی کو ہوتی ہے، یہ کوئی حتمی معلومات نہیں ہے، لیکن جو میں نے اپنی سمجھ کے مطابق اندازہ کیا، سندھ حکومت نے جو مختلف ادارے اپنی تحویل میں لے لیے تھے اور تمام بلدیاتی اداروں کو بھی سندھ حکومت اپنی تحویل میں لے کے چلا رہی تھی، تو اس 74 یعنی لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2013 کے آرٹیکل 74 اور 75 کے تحت چلا رہی تھی۔ جب وہ کالعدم ہو گئے تو اب ظاہر ہے کہ وہ اختیارات سندھ حکومت کے پاس سے ختم ہو گئے۔ شیخ صاحب، آپ کیا کہتے ہیں کہ یہ کیا آرڈر تھے اور یہ کیوں بھئی بنائے گئے؟ دیکھیے، اس وقت کراچی کو سندھ گورنمنٹ دیکھ رہی تھی، ہر حکم وزیر اعلیٰ کا چلتا تھا، ہر حکم سیکٹری کا چلتا تھا، چیف سیکٹری کا چلتا تھا۔ اب ایسا نہیں ہوگا، اب اس ادارے کے ملازمت کرنے والوں ہی کی ذمہ داری ہوگی اپنا ڈھنگ سے سسٹم چلائیں، غلط ہوگا جواب دہ وہ ہوں گے۔ یہ سسٹم بہت پرانا ہے، ہماری خواہش اللہ کرے سے کامیاب کرے۔ اس میں 3-4 چیزیں ہیں۔ ٹیکس ہم خود لیں گے، جب ٹیکس جمع کریں گے تو ٹیکس خرچ کرنے کا پاور ہمیں کو ہوگا، مقامی حکومت کو۔ پولیس مقامی ہوگی، اس لیے کہ کم از کم رشوت میں بہت کمی آئے گی۔ ابھی تو یہ ہے کہ رشوت ہی تبادلہ کرا لیا، کہیں اور چلے گئے، اس وقت کراچی کا کراچی میں ہی ہوگا، تو گھبرائے گا رشوت لیتے ہوئے۔ آج اگر کسی علاقے میں قتل ہو جاتا ہے اس کا پتہ ہی نہیں لگتا 8-8 دن۔ اب تو یہ ہے کہ مقامی پولیس ہونے کے ناطے وہ اپنے حلقے میں اسے خود ہی لوگ عوام بتا دیتے ہیں کہ اس نے یہ مار رہا تھا، یہ لوٹ رہا تھا، سب پتہ رہتا ہے۔ لہذا مقامی حکومتوں سے غریبوں کے دن پھر جائیں گے، مقامی حکومتوں سے یہ جو ہمارے مسائل ہیں وہ ڈھنگ سے حل ہو جائیں گے، زمین پر ناجائز قبضہ نہیں ہوگا۔ جو آدمی قابض بھی ہے اگر لیگل وے میں وہ بیٹھا ہے تو اصولی طور پر گورنمنٹ اس سے پیمنٹ لے اور اس کو ریگولائز کر دے۔ یہ بھی ضروری ہے کہ اگر وہ کسی کام کی نہیں ہے تو کروڑوں روپے آ جائے گا۔ جی، جیسے کہ انہوں نے اپنے آرڈر میں سپریم کورٹ میں لکھا ہے کہ جو ماسٹر پلان ہے وہ بلدیاتی حکومت بنائے گی اور وہ اس پہ عمل درآمد بھی کرائے گی۔ آپ کا کہنا درست ہے۔ ایک اسی آرڈر کا ایک حصہ بھی میں پڑھ کے آپ کو سناتا ہوں ناظرین کہ عدالت نے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی ایکٹ KDA کے قوانین، ملیر، حیدرآباد، لیاری 7 اور لاڑکانہ ڈیولپمنٹ اتھارٹیز کے قوانین بھی آئین کے مطابق تبدیل کرنے کا حکم دیتے ہوئے ہدایت کی ہے کہ ان شقوں میں تبدیلی کی جائے اور جہاں صوبائی اور مقامی حکومتوں کے اختیارات میں تضاد ہے صوبائی فائنانس کمیشن پر عمل درآمد کیا جائے۔ ناظرین، تقریباً عوامی سطح پر اب یہ بات اسٹیبلش ہو چکی ہے، ہرچند کہ ہم لوگ 20-22 سال سے کوشش کر رہے ہیں، شیخ صاحب کی اس میں بے پناہ جدوجہد ہے۔ ہم لوگ کوشش کرتے تھے کہ مقامی حکومتوں کا نظام، بااختیار مقامی حکومتوں کا نظام کراچی میں نافذ ہو، اور کراچی کیا ہر شہر میں نافذ ہو۔ وہ اس پہ شکر اللہ کا کہ آج عدلیہ نے فیصلہ کیا ہے،
हुकूमत से भी दरख्वास्त है कि वो इस पर गौर करे कि किस तरह इन क़वानीन को अदालत के हुक्म के मुताबिक ढाला जा सकता है। शेख साहब ये बताइए कि मुझे नहीं महसूस होता कि सिंध हुकूमत इसको तस्लीम आसानी से करेगी या इसमें कोई रोड़े नहीं अटकाए जाएंगे, या आप ये महसूस करते हैं कि आसानी से ये चीज़ें हो जाएंगी, इन पे अमल हो जाएगा? अरे भाई, आज अखबार में आया है, वजीर आला सिंध साहब फरमाते हैं कि लोग समझते हैं कि वजीर आजम की पावर दे दिया जाए, जी वजीर आला का भी पावर दिया जाए। सर, ऐसा नहीं है। हम सब कराची वाले कराची का पावर मांगते हैं। वो तो लड़काने का भी पावर वही है जो कराची का है। लड़काने में जो बलदियाती सिस्टम है वो भी मुकामी लोगों का होगा, वहाँ भी मुकामी पुलिस होगी, वो भी वही सिस्टम अपनाएंगे जो कराची में है। ये ऑर्डिनेंस जो आया पूरे सिंध के लिए आया, खास तौर सिर्फ और सिर्फ कराची के लिए नहीं। इस बात को आप इधर उधर बहलाएं मत। पूरे सिंध के निचले तबके के लिए इक़्तिदार में हिस्सा है ये। पूरे सिंध में नीचे इक़्तिदार में हिस्सा जाएगा। बडेरा, चौधरी, सेठ, मलिक, ये सब हिस्सा नहीं कभी देते थे। आज ऐसा ऑर्डिनेंस आ गया है, ये हिदायत आ गई है, आइंदा हुकूमत मुकामी हुकूमत बनेगी तो मुकामी लोग हुकूमत करेंगे। कराची लड़काने का फैसला लड़काने का आदमी करेगा, नवाब शाह का फैसला नवाब शाह की तंजीम करेगी। हम कौन होते बाहर से आ जाते हैं लंबी गाड़ियों और लंबे कपड़े पहन के कि मैं हूँ, सिर्फ मैं एमपी हूँ, मैं एमएनए हूँ। एमपी एमएनए काम ये नहीं है कि बलदियाती सिस्टम में मदाखत करे। न एमएनए का राइट है न एमपीए का राइट है। इसमें सिर्फ मुकामी हुकूमत में जब इलेक्शन होगा, काउंसलर आएंगे या जो भी चीज बनेगी वो मुदाखलत कर सकते हैं, वो राय पेश कर सकते हैं। एमपीए एमएनए के भत्ते बंद हो जाएंगे। अब माफ कीजिएगा, पहले भी था ये, आज भी है कि अब बताइए गली कूचे बनाने के एमपीए साहब को फंड मिलता है, उनसे कोई हिसाब नहीं ले सकता है। कौन हिसाब लेगा उनसे? कोई हिसाब नहीं लेता, फंड गायब हो जाता। हमें क्या पता रोड के लिए कितने पैसे मिले, कितना हुआ। करप्शन की इंतहा है हमारे सूबे में, बेपनाह करप्शन, बेपनाह और सूबों में भी होगी, मगर कराची में जुल्म है। कराची सबसे ज्यादा टैक्स देता है, कराची का राइट देना चाहिए। नहीं राइट देंगे तो हम मज़ाहमत भी करेंगे आवामी सतह पर। आप बनाइए मुकामी हुकूमत, आपने हुकूमत बनाने में देर की तो मज़ाहमत शुरू होगी कराची में, जिसे मैं पसंद नहीं करता। खुदा वो दिन न लाए जो भाई से भाई लड़े, खुदा वो दिन न लाए कि सिंध के वासी आपस में जंग करें अपने अपने मुफाद के लिए, फिर कुछ नहीं रहेगा। हर चीज टूट जाती है ज्यादा उछालने से। तो आपसे भी कहता हूँ, आप हुकूमत वक्त से कहता हूँ, ज्यादा बातें मत करो, सिर्फ हुकूक दे दो। न मैं सिंध मांग रहा हूँ न पाकिस्तान मांग रहा हूँ, कराची के हुकूक दे दो, हम खुद काम करेंगे। हम करप्शन में पकड़े जाएं तो सजा मौत दे दो, मगर आप लोग भी करप्शन में पकड़े जाएं तो कम से कम उम्र कैद तो होना चाहिए। यही ख्वाहिश है हमारी। इंसाफ, इंसाफ, कराची के लिए इंसाफ चाहिए। बिल्कुल शेख साहब, गुफ्तगू का अख्तिताम करते हुए एक सवाल मैं आपसे करना चाहूँगा कि गुज़िश्ता दिनों सोशल मीडिया पर एक बहस चली जिसमें एक सूबाई वज़ीर ने बयान दिया कि तारीख़ पढ़ो, तारीख़ पढ़ो। स्कीम 34 यानी गुलशन इकबाल का नाम इकबाल गोट की बुनियाद पे था। आप क्या कहते हैं, क्या था ये? देखिए जनाब, मैं हयात हूँ, भुट्टो साहब का दौर था, मिनिस्टर जाम सादिक अली थे, मैं खुद भी जाम साहब के साथ गुलशन इकबाल किया कि देखे कैसी जगह है वो। हम तो बहुत मोहब्बत रखते थे, बडेरा थे मगर इंसान थे वो। आज दुनिया में वो जिंदा नहीं, हमारी दुआ है उनके लिए। कराची में उन्होंने इंसाफ किया, उन्होंने तासुब लसानियत नहीं फैलाई। वो वाहिद आदमी थे मिनिस्ट्री में कि हर जगह, हर कॉलोनी, हर नगर, हर मोहल्ले में चले जाते थे। उनके साथ में गया था तो गुलशन इकबाल ही नाम इसका रखा गया था।
یعنی اور شاعر یہ مشرق کے ڈی اے کی لینڈ تھی. جی شاعر مشرق علامہ اقبال کے نام پہ رکھا گیا تھا. اور جو کوئی اتنا بڑا نام ہے اس کے لیے ڈھنگ سے نام لینا چاہیے. میں ٹی وی پہ دیکھتا ہوں اپنے دوستوں کو، اپنے بچوں کو میں بیٹے کی طرح سمجھتا ہوں. منسٹر صاحب کو، ان کے باپ سے میری دوستی تھی، وہ مجھ سے چھوٹے ہیں. انداز بدل دو. اس انداز میں علامہ اقبال کو مت سناؤ جس میں آپ کہتے اقبال گوڑتا علامہ اقبال علامہ اقبال. یہ نہ کرو. اقبال گوٹ کوئی چیز نہیں ہے. علامہ اقبال بہت بڑی چیز ہے. پاکستان کا بانی ہے، اس کی خدمات ہے، اس کی زندگی اس نے وقف کر دی تھی ملک کے لیے. تو ہم کم از کم تہذیب سے تو نام لیں اصولی طور پر. یا کمشنر صاحب سے دربار علی شاہ صاحب، میں حیات ہوں، میرے سامنے کی بات ہے یہ. اس زمانے میں کمشنر ہی کنٹرول کرتا تھا، وہی نام تھا، وہی دورہ کرتے تھے، وہی پلان کیا تھا. کے ڈی ان کے انڈر میں تھا. کے ڈی اے کے بھی چیئرمین تو کمشنر بھی تھے. سب کچھ وہی تھا. اس میں جھگڑا کہ گلشن اقبال کیا تھا، گلشن گوٹ تھا یا علامہ اقبال کے نام تھا. خدا کو مانو یہ کوئی جھگڑے کی بات ہے؟ جب اتنی برداشت نہیں ہوگی تو نفرت میں اضافہ ہوگا جناب. درست کریں. ناظرین، آج کی گفتگو کا اختتام کرتے ہوئے میں آپ سب سے درخواست کرتا ہوں، اور یہ درخواست کی بات نہیں ہے، جو قومیں اپنے محسنوں کو بھول جاتی ہیں، جو قومیں ان لوگوں کو بھول جاتی ہیں جنہوں نے ان کے لیے خواب دیکھے ہوتے ہیں، نظریے بنائے ہوتے ہیں، ان کو آزادی دلائی ہوتی ہے، پھر ان قوموں کو اپنی آزادی برقرار رکھنا بہت مشکل ہوتا ہے. آئیے ہم پاکستانی محب وطن ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے اپنے ان عظیم رہنماؤں کو یاد رکھیں جنہوں نے ہمیں